अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज बुध 15 मई RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। पाकिस्तान का फतह 2 गाइडेड रॉकेट का कामयाब तजर्बा। रॉकेट 400 किलोमीटर तक के अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। हुकूमत पाकिस्तान IMF के हाथों एक डॉलर के लिए शर्मिंदगी उठाती है तो कहीं दुनिया को पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए कायल करने की कोशिश करती है। दूसरी तरफ दुबई के पुरताइश शहर में पाकिस्तानियों ने 11 अरब डॉलर की जायदादें बना रखी हैं। बलूचिस्तान के ज़िला जोब में सिक्योरिटी फोर्सेस के खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन, 3 दहशतगर्द मारे गए। ऑपरेशन की क़यादत करने वाले मेजर बाबर खान भी शहीद मेजर की नमाज जनाजा जोब कैंट में अदा कर दी गई। पाकिस्तान से चीन को सुर्ख मिर्च बरामद की जाएगी। निजी और चीनी कंपनी के दरमियान माहिदे पर दस्तखत हो गए। जनूबी अफ्रीका ने आलमी अदालत इंसाफ में रफा हमलों के खिलाफ भी दरख्वास्त दे दी। कैनेडियन सरजमीन पर सिख शहरी हरदीप सिंह नजर के कत्ल के केस में पेशरफ्त। एक और भारतीय शहरी को कनाडा में गिरफ्तार कर लिया गया। कौमी क्रिकेट टीम ने आयरलैंड से T20 सीरीज जीत ली। आखिरी मैच में हरीफ को 6 विकेटों से शिकस्त। सुल्तान अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में चांदी का तमगा जीतने वाली कौमी हॉकी टीम के खिलाड़ियों को 2023 के वाजिबात ताहाल न मिल सके। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। पाकिस्तान का फतह 2 गाइडेड रॉकेट का कामयाब तजर्बा। रॉकेट 400 किलोमीटर तक के अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। ISPR के मुताबिक फतह 2 गाइडेड रॉकेट के टेस्ट के मौके पर आला अस्करी हुक्काम और साइंसदान भी मौजूद थे। जदीद नेविगेशन सिस्टम से आरास्ता फतह 2 गाइडेड रॉकेट का कामयाब तजर्बा माहिरीन की मेहनत का समर है। तेज़ रफ्तार रॉकेट 400 किलोमीटर तक के अहदाफ को इंतहाई तेज़ रफ्तारी से निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। सदर आसिफ अली जरदारी, ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन जनरल साहिर शमशाद मिर्जा और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने फतह 2 के कामयाब तजर्बे पर साइंसदानों और माहिरीन को मुबारकबाद पेश की। दुबई में गैर मुल्कियों की तकरीबन 400 अरब डॉलर्स की जायदादों का इंकशाफ हुआ है, जिसमें पाकिस्तानियों की भी 11 अरब डॉलर की जायदादें शामिल हैं। दुबई लीक्स में नाम सामने आने के बाद सियासतदानों और साबिक जर्नलों ने वजाहत जारी कर दी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, सेनेटर फैसल वाडा, PTI रहनुमा शेर अफजल मरवत और IGP आज़ाद जम्मू कश्मीर डॉक्टर सुहेल हबीब ताजिक ने कहा कि दुबई में मौजूद उनकी जायदादें डिक्लेयर्ड हैं। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल शफातुल्लाह शाह, साबिक DGC मेजर जनरल रिटायर्ड एहतशाम ज़मीर के बेटे, साबिक DG मिलिट्री लैंड्स एंड कंटोनमेंट मेजर जनरल नजमुल हसन शाह और मेजर जनरल रिटायर्ड राजा मोहम्मद आरिफ नज़ीर ने दुबई में अपनी जायदादों की तस्दीक की और कहा कि तमाम जायदादों को टैक्स हुक्काम के सामने जाहिर किया जा चुका है। IGP आज़ाद जम्मू कश्मीर डॉक्टर सुहेल हबीब ताजिक भी अल-दफरा फर्स्ट और अल-सानिया थर्ड में जायदाद रखने की फहरिस्त में शामिल हैं। ये जाने बगैर कि दुबई में प्रॉपर्टी जायज़ है या नाजायज़, सब पर नाजायज़ का ठप्पा लगा दिया गया है और इसके साथ ही एक मखसूस तबके को क्लीन चिट देने का फरमाइशी प्रोग्राम भी बनाया गया है। बलूचिस्तान के ज़िला जोब में सिक्योरिटी फोर्सेस की खुफिया इत्तलात पर किए गए ऑपरेशन में 3 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने ज़िला जोब के इलाके संबाजा में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन किया था। फायरिंग के शदीद तबादले में ऑपरेशन की क़यादत करने वाले मेजर बाबर खान शहीद हो गए। 33 साला शहीद मेजर बाबर खान का ताल्लुक मियांवाली से है। बहादुर सिपाहियों की ऐसी कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद मजबूत करती हैं। हलाक दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद हुआ है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का मजीद कहना है कि अवाम के जानमाल का तहफ़्फ़ुज़ और अमन व अमान का क़याम हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। उन्होंने ये भी कहा कि बलूचिस्तान के अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस क़याम अमन के लिए मुत्तहिद हैं। शहीद मेजर की नमाज जनाजा जोब कैंट में अदा की गई, जिसमें आला फ़ौजी और सिविल अफसरान के अलावा मुख्तलिफ सियासी और समाजी शख्सियात भी मौजूद थी। ISPR के मुताबिक शहीद को मुकम्मल फ़ौजी एजाज़ के साथ मियांवाली में सुपुर्द खाक किया जाएगा। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भारतीय क़यादत की जारहाना बयानबाजी इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम के लिए ख़तरा करार दी है।
بھارتی سیاستدان انتخابی مقاصد کے لیے اپنی ملکی سیاست میں پاکستان کو گھسیٹنا بند کر دیں۔ عالمی برادری ان اشتعال انگیز بیانات کا فوری نوٹس لے۔ دفتر خارجہ کی ترجمان نے بھارتی وزیر اعظم، وزیر خارجہ اور کابینہ کے دیگر ارکان کی طرف سے حال ہی میں پاکستان سے متعلق بیانات کے حوالے سے میڈیا کے سوالات کے جواب میں کہا کہ بھارتی لوک سبھا کی انتخابی مہم کے دوران مختلف رہنماؤں کی طرف سے پاکستان مخالف بیان بازی میں خطرناک حد تک اضافہ ہوا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم جموں کشمیر تنازع، انسداد دہشت گردی کی کوششوں، دو طرفہ تعلقات اور جوہری صلاحیتوں سمیت متعدد دیگر امور سے متعلق ان غیر ذمہ دارانہ بیانات کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ چند ماہ قبل ہم نے پاکستانی سرزمین پر بھارت کے ماورائے عدالت قتل اور بھارتی سازش کو بے نقاب کیا تھا اور پاکستان کے اندر جارحانہ کارروائیوں کے لیے اپنی تیاری پر بھارت کا مسلسل زور جرم کا اعتراف ہے۔ پاکستان سے چین کو سرخ مرچ برآمد کی جائے گی، نجی اور چینی کمپنی کے درمیان معاہدے پر دستخط ہو گئے۔ اسلام آباد میں پاک چائنا انویسٹمنٹ کمپنی لمیٹڈ اور انٹرنیشنل ایگریکلچر ڈیولپمنٹ کمپنی لمیٹڈ کے درمیان پہلے مالیاتی سہولت کے معاہدے پر دستخط ہو گئے ہیں۔ معاہدے سے سی پیک کے تحت فلیگ شپ زرعی پروجیکٹ میں LTEC بڑی کمپنی بن گئی ہے۔ تقریب میں چین کے منسٹر، کونسلر چین اور یورپ میں پاکستان کی سابق سفیر نغمانہ ہاشمی اور وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی کے حکام بھی شریک تھے۔ گزشتہ چند ماہ سے پاکستان سے چین کو مرچ کی ایکسپورٹ میں اضافہ ہوا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ملکی معیشت کی صورتحال سے متعلق شش ماہی رپورٹ جاری کر دی، جس میں مالی سال 24 کے لیے اوسط مہنگائی کی شرح 23 سے 25% کے درمیان رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ بینک دولت پاکستان نے مالی سال 24 کی پہلی شش ماہی رپورٹ بعنوان پاکستانی معیشت کی کیفیت جاری کر دی، جس کے مطابق پاکستان کے معاشی حالات مالی سال 2024 کی پہلی شش ماہی کے دوران بہتر ہوئے ہیں۔ سخت زرعی اور مالیاتی پالیسیوں کے تسلسل، زرعی پیداوار میں بہتری اور اجناس کی عالمی قیمتوں میں کمی کی وجہ سے جاری کھاتے کے خسارے میں خاصی کمی آئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق درآمدات کو محدود کرنے والے اقدامات کے خاتمے سے صنعت کے لیے خام مال کی دستیابی بہتر ہوئی ہے۔ IMF کے SBA کی منظوری سے بیرونی قرض گیری کی رکاوٹیں کم ہوئیں، جس سے مالی سال 2024 کی پہلی شش ماہی کے دوران مالی رقوم کی آمد میں اضافہ ہوا۔ جنوبی افریقہ نے عالمی عدالت انصاف میں رفع حملوں کے خلاف بھی درخواست دے دی۔ عالمی عدالت انصاف میں جنوبی افریقہ کی درخواست پر 16 اور 17 مئی کو سماعت ہوگی۔ درخواست میں رفع حملوں کے خلاف ہنگامی اقدامات کا حکم جاری کرنے کی استدعا کی گئی ہے۔ نئی درخواست جنوبی افریقہ کے جنوری میں دائر کیے گئے مقدمے کا حصہ ہے، جس میں جنوبی افریقہ کے ساتھ ترکیہ، مصر اور کولمبیا بھی رفع حملوں میں ہونے والی جنگ بندی کے خلاف فریق بن چکے ہیں۔ جون 2023 میں کینیڈین سرزمین پر سکھ شہری ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کے کیس میں ایک اور بھارتی شہری کو گرفتار کر لیا گیا۔ قطری نشریاتی ادارے الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق کینیڈا میں سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کے کیس میں اہم پیش رفت سامنے آ گئی ہے۔ ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کے الزام میں 3 بھارتی شہریوں کے بعد ایک اور بھارتی کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ الجزیرہ نے بتایا کہ گرفتار بھارتی شہری امندیپ سنگھ فرسٹ ڈگری قتل کے الزام میں پابند سلاسل ہے۔ اس سے قبل 3 مئی کو البرٹا میں 3 بھارتی شہریوں کو فرسٹ ڈگری قتل کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ یہ افراد کینیڈا میں 5 سالوں سے عارضی شہری کے طور پر مقیم تھے۔ مندیپ موکر کا کہنا تھا کہ ہم جانتے ہیں کہ اس قتل میں مزید لوگ بھی ملوث تھے، انہیں تلاش کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کی تمام تحقیقات مودی سرکار کی جانب اشارہ کر رہی ہیں۔ کینیڈا کے جنگلات کی آگ نے تیل کے پیداوار والے علاقوں کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ البرٹا کے علاقے فورٹ میکمرے سے 6000 افراد کا انخلا کیا گیا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ برٹش کولمبیا میں فورٹ نیلسن کے قریب لگی جنگلات کی آگ بے قابو ہو گئی ہے۔ کینیڈا کی جنگلات کی آگ کا دھواں امریکی ریاستوں تک پھیل رہا ہے۔ مونٹانا، ساؤتھ ڈیکوٹا اور نارتھ ڈیکوٹا سمیت کچھ امریکی ریاستوں میں ہیلتھ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم نے آئرلینڈ سے T20 سیریز جیت لی۔ آخری میچ میں حریف کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی۔ پاکستان نے محمد رضوان اور کپتان بابر اعظم کی عمدہ بیٹنگ کی بدولت آئرلینڈ کو تیسرے T20 میچ میں شکست دے کر سیریز میں 2-1 سے کامیابی حاصل کر لی۔ ڈبلن میں کھیلے گئے سیریز کے تیسرے اور آخری T20 میچ میں پاکستان کے کپتان بابر اعظم نے ٹاس جیت کر میزبان ٹیم کو بیٹنگ کی دعوت دی۔ آئرلینڈ کی ٹیم مقررہ اوورز میں 7 وکٹوں پر 178 رنز ہی بنا سکی۔ پاکستان نے 3 اوورز قبل ہی ہدف تک رسائی حاصل کر کے میچ میں 6 وکٹوں سے کامیابی کے ساتھ ساتھ سیریز بھی 2-1 سے اپنے نام کر لی۔
सुल्तान अजलान शाह हॉकी कप टूर्नामेंट में चांदी का तमगा जीतने वाली कौमी हॉकी टीम के खिलाड़ियों को ताहाल पिछले कई माह के वाजिबात ना मिलने का इंकशाफ हुआ है। कौमी हॉकी टीम ने अजलान शाह कप में बेहतरीन खेल पेश करते हुए फाइनल तक नाकाबिले शिकस्त रहने का एजाज़ हासिल किया और इवेंट में चांदी का तमगा अपने नाम किया। लेकिन इतना शानदार खेल पेश करने वाले खिलाड़ी काफ़ी दिनों से अपने वाजिबात से महरूम हैं, जिसके सबब उन्हें मुश्किलात का सामना है। कौमी टीम के खिलाड़ियों को एशियन गेम्स, एशियन जूनियर हॉकी कप, ओमान में होने वाले 5 साइड वर्ल्ड कप, अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट, जूनियर वर्ल्ड कप और 6 डोमेस्टिक कैंप्स के डेली अलाउंस ताहाल अदा नहीं किए गए। हॉकी टीम के खिलाड़ियों को अगस्त 2023 में भारत में खेले जाने वाले एशियन चैंपियंस ट्रॉफी के आधे वाजिबात कई माह गुजरने के बावजूद अब तक अदा नहीं किए गए। इस हवाले से बताया गया कि वर्ल्ड कप क्वालिफायर राउंड में कौमी टीम के खिलाड़ियों को 20-20 हज़ार रुपये डेली अलाउंस दिया गया। हालांकि फीकस डेली अलाउंस $150 था, जो 40,000 से ज़ायद बनता है। इसी तरह अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में कौमी हॉकी टीम की शानदार परफॉर्मेंस के बावजूद खिलाड़ियों को अब तक डेली अलाउंस की मद में ₹1 भी अदा नहीं किया गया। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।